बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कारकुनान के लिए, कायदीन के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है कि आज रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के अंदर उनके 86 कारकुनान को सज़ा सुनाई गई है। ये एक फ़र्द को 55 साल की सज़ा हुई है और मजमूई तौर पर 4738 साल की जो सज़ा है वो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने सुनाई है। और इसके साथ उनकी मूवेबल और इमूवेबल यानी मनकूला और गैर मनकूला जायदाद को ज़ब्त करने का हुक्म दिया है। इसके अंदर मौलाना खादिम रिजवी साहब के भाई अमीर हुसैन और उनके बेटे मोहम्मद अली यानी जो खादिम रिजवी साहब के भतीजे हैं वो भी शामिल है इस सज़ा के अंदर। और उनको गिरफ़्तार करके रावलपिंडी से अटक जेल मुंतकिल कर दिया गया तमाम कारकुनान को। और सज़ा के अंदर बेसिकली उन पर एलिगेशन क्या था? एलिगेशन उन पर यह था कि 24 नवंबर 2018 को जब खादिम रिजवी साहब को गिरफ़्तार करने के लिए पुलिस गई तो पिंडी घेप जो पुलिस है उन्होंने मुकदमा दर्ज किया था और उसके अंदर ये था कि कार सरकार के अंदर कारकुनान ने मुदाखलत की है, तोड़ फोड़ की है, रोड्स की ब्लॉकेज की है, पुलिस ऑफिसर्स को ज़ख्मी किया है और इस तरह के इल्ज़ामात जो है वो लगाए गए हैं। और जिसके तहत ये 87 टोटल मुल्ज़मान थे जिन पर 13 माह तक समाअत हुई इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में। और बाद अज़ां एक शख्स जो है वो बैरून मुल्क फ़रार होने में कामयाब हुआ और 86 लोगों को ये एक बहुत बड़ी सज़ा सुनाई गई है। तो ये इंसदाद दहशतगर्दी की नहीं बल्कि अदलिया की तारीख़ के अंदर पाकिस्तान के अंदर शायद सबसे बड़ी सज़ा है जो मजमूई तौर पर सुनाई गई है। अगरचे मैं इस बात को डिफेंड नहीं करता कि लोगों को यानी तोड़ फोड़ करनी चाहिए, पुलिस पर हमला करना चाहिए या कार सरकार के अंदर लॉ का जो प्रोसेस है उसके अंदर रुकावट बननी चाहिए। इस हवाले से चूँकि मौलाना खादिम रिजवी साहब पर और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर काफ़ी तनकीद भी होती रही है, लोग तनकीद करते हैं उन पर, उसके वो जवाबात भी देते हैं उनके कारकुनान। और मुख्तलिफ हवाले से मौलाना खादिम रिजवी साहब जो मुख्तलिफ लोगों के लिए ज़बान इस्तेमाल करते हैं वो भी इंतहाई काबिल एतराज़ है। इस पर भी उन पर तनकीद आपकी जायज़ हो सकती है, मगर ये जो फैसला आया है ये फ़ैसला पाकिस्तान की अदालती तारीख़ के अंदर बड़ा अजीब फ़ैसला है। वो इस वजह से कि यहाँ पर इससे बड़े बड़े सानेहात भी हुए हैं। आप देख लीजिए, सानिया मॉडल टाउन का मुकदमा आपके सामने है जिसके अंदर सारे फुटेजेस मौजूद हैं टेलीविज़न चैनल्स की लाइव कवरेज के दौरान जो है वहाँ पर पुलिस की बर्बरियत और जुल्म और हुकूमत वक्त जो है उसकी मतहती के अंदर और उनके हुक्म पर 14 अफराद को शहीद किया गया जिसके अंदर 2 ख़वातीन भी शामिल थे और 100 के करीब लोगों को ज़ख्मी किया गया और सैकड़ों लोग आज भी पेशियां भुगत रहे हैं और उनको सज़ा भी हो चुकी है। मगर वो लोग जिन्होंने ये एक्ट किया, जिन्होंने इसके अंदर साजिशी होने का किरदार अदा किया, जिन्होंने हुक्म दिया, वो आज भी दनदनाते फिर रहे हैं। और शरीफ बरादरान जिन पर अरबों खरबों रुपए की करप्शन के इल्ज़ामात हैं वो बैरून मुल्क इस वक्त मौज मस्ती कर रहे हैं। और इसके साथ जरदारी साहब और उनकी बहन और उनके जो जितने लोग हैं जिन्होंने इस मुल्क की जो है वो बिल्कुल तहस नहस कर दिया करप्शन के ज़रिए, वो भी अपनी डीलें करते हैं और आज़ाद हो जाते हैं। और फिर वो लोग, ये पाकिस्तान जो है वो एक नज़रिए के तहत वजूद में आया है जिसको नज़रिया है पाकिस्तान कहा जाता है कि यहाँ पर कोई भी कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ ना कोई कानून साजी हो सकती है और ना कोई यहाँ पर इसके ख़िलाफ़ खुलेआम जो है वो कोई ऐसा काम कर सकता है जो कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ हो। मगर आप देखिए, एक तरफ मजहबी लोगों को अगर आप रखें और दूसरी तरफ वो सियासी एलीट अशराफिया, वो मादर पेदर आज़ाद खूनी लिबरल्स जो है उनको आज़ादियाँ आप देखें तो ऐसे लगता है कि जैसे हमारे मुल्क के इदारे और मुअज़्ज़ज़ जो लोग हैं वो इस मुल्क के अंदर जो मजहबी तबका है उसको कुचलने के लिए मैदान में आ चुके हैं। जब कोई भी ये जो सज़ा है इस फैसले पर तनकीद करने का तो हक हासिल है,
مگر یہ تو ہم کر رہے ہیں، مگر اس کے ساتھ میں اوورآل جو رویہ ہے ہمارا اس فیصلے کے ساتھ وہ بھی جو ہے وہ نظر آ گیا ہے۔ وہ یہ ہے کہ ایک شخص، انہوں نے بے شک غلطی کی، میں یہ ڈیفینڈ نہیں کرتا، مگر انہوں نے ختم نبوت کے نام پر وہ باہر نکلے، تو کیا باقی مذہبی سیاسی جماعتوں کا یہ کام نہیں تھا کہ وہ بھی اس حکومت کو، جو مسلم لیگ نون کی حکومت جب ختم نبوت کی شکوں کو قانون سے نکال رہی تھی، ان کے گریبان پکڑتی کہ یہ آپ نظریہ پاکستان اور آئین پاکستان سے متصادم ایک قانون بنا رہے ہیں۔ اب اس کے اندر انہوں نے احتجاج کیا، جو زبان استعمال کی بے اعتدالی ہوئی، مگر مجھے بتائیے کہ کیا یہ جرم قتل و غارت گری سے بھی بڑا جرم ہے؟ ہمارے قانون کے اندر قتل کی سزا سزائے موت ہے یا عمر قید ہے، تو کیا انہوں نے اس سے بھی بڑا جرم کیا؟ پھر آپ یہ بتائیے کہ کیا جلاؤ گھراؤ یہاں پر کرنے کے بغیر، احتجاج کرنے کے بغیر یہاں اس ملک کے اندر کسی کو کوئی سیاسی حقوق مل سکتے ہیں؟ یہاں پر تو لوگ ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر جاتے ہیں، کسی کو، یعنی جو اشرافیہ ہے وہ اس ملک کو لوٹ رہا ہے، مگر جو لوگ علاج سے، تعلیم سے اور اپنے انصاف کے حقوق سے محروم ہیں، وہ عدلیہ کے دروازوں پر بھی جاتے ہیں، انویسٹیگیشن اداروں کے دروازے پر بھی جاتے ہیں، مگر وہ مایوس لوٹ جاتے ہیں۔ پھر یہ کہ جو تحریک لبیک پاکستان کے لوگ جب جمع ہو رہے تھے تو اس وقت ہماری ایجنسیوں نے غفلت کیوں برتی؟ لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے بر وقت کارروائی کر کے ان کو توڑ پھوڑ سے پہلے کیوں نہیں قانونی کارروائی کی؟ جب انہوں نے دیکھا کہ یہ سارا کام کر لیں، سارا کریں تاکہ ان کو کچل دیا جائے، تو یہ جو ایک فیصلہ ہی نہیں بلکہ ایک ذہن کی عکاسی بھی ہے کہ جو لوگ مذہب کے حوالے سے اور دین کے حوالے سے اس ملک میں بات کرتے ہیں، ان کو شاید نشان عبرت بنانے کی ایک کوشش ہو رہی ہے، اور دوسری طرف وہ لوگ جو نظریہ پاکستان اور آئین پاکستان سے بغاوت کر کے اس ملک کے اندر فحاشی اور یعنی بے حیائی پھیلاتے ہیں، انہوں نے اڈے قائم کر دیے ہیں، مگر نہ کوئی ادارہ آگے آتا ہے، نہ کوئی کارروائی ہوتی ہے، بلکہ ہمارے پورا ایک ٹک ٹاک کا جو نظام ہے اس کے اندر ان کی حوصلہ افزائی بھی ہوتی ہے، کوئی کارروائی نہیں ہوتی، بلکہ چاہتے ہیں کہ اس پورے جو ریاست ہے اس کو ایک سیکولر ریاست کے طور پر یہ جو بنانے کی ایک کوشش کی جا رہی ہے، یہ انتہائی جو ہے وہ قابل افسوس ہے۔ اگر آپ اس طرح سزائیں دیں گے تو کیا دوسری طرف آپ خونی لبرلز اور ان کے آقاؤں کو اور ان کے پروموٹرز کو یہاں پر اس ملک میں حوصلہ شکنی نہیں دیں گے؟ دہشت گردوں کو اس ملک میں چھٹی ہوتی ہے، کرپٹ لوگوں کو اس ملک میں چھٹی ہے، ایم کیو ایم یہاں پر اس کے دہشت گردوں نے کئی کارروائیاں کی، ان کو سزا نہیں ہوئی۔ حقوق جب تک آپ مانگتے ہیں سڑکوں پر نہیں آتے، آپ کو حقوق نہیں ملتے، اور ختم نبوت کے نام پر لوگ نکلے، انہوں نے جو بھی آپ کی قانونی کارروائی تھی وہ آپ جائز کرتے، مگر یہ فیصلہ جو ہے، اس فیصلے پر ظاہر ہائی کورٹ میں تحریک لبیک کے قائدین حق رکھتے ہیں کہ وہ اپیل کریں اور شاید یہ فیصلہ برقرار نہ رہے، مگر انتہائی جو ہے وہ دکھ اور افسوس کی بات ہے۔ مگر اس کے ساتھ ہی میں یہ اپنے مذہبی دینی جماعتوں کے جو ہمارے کارکنان ہیں بھائیوں سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ بھی دین اور اسلام کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے پرامن احتجاج جو ایک ریاست کے اندر آپ کا رائٹ ہے وہ کریں، تو تاکہ ایک توازن جو ہے اس کے ساتھ ریاست آگے بڑھے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔